Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Rouhani Official. फरमाया कि मेरे घर के अंदर दुश्मन है, मेरे भाइयों में आपस में दुश्मन है। अल्लाह पाक परवरदिगार आलम हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को लाकर पेश कर देंगे। क्या तुझसे भी ज्यादा परेशान थे जिनकी अपने सुताली भाइयों ने उनको कुआं के अंदर डाल दी है। उसके बाद हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की बेटा हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम, क्या हुस्न जमाल अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अता फरमाए। फिर अल्लाह पाक परवरदिगार आलम यूसुफ अलैहिस्सलाम को लाकर पेश कर देंगे। क्या तू इससे भी ज्यादा, तेरे दुश्मन थे, तेरे घर के अंदर इससे भी ज्यादा लड़ाई और फसादात थे कि इतने भी ज्यादा तुझे हसद करते थे तेरे साथ तेरे भाई, तेरे घर वाले। आज यूसुफ अलैहिस्सलाम को देख ले, फिर कहेंगे अल्लाह मैं तुझे ज्यादा, बहुत ज्यादा गरीब था, मेरे पास ना कुछ खाने का था ना कुछ पीने का था, इंतही मैं गरीब गुर्बत में था, जिसकी वजह से तेरे जिक्र से गाफिल हो गया, तेरे हम्द सना से गाफिल हो गया, तेरी इबादत से गाफिल हो गया। अल्लाह पाक परवरदिगार आलम फरमाएंगे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को ला कर पेश कर देंगे। अल्लाह अकबर। ईसा अलैहिस्सलाम के क्या थे? कुछ भी नहीं थे। एक प्याली था, वो प्याली भी के मांगने वाले कोई फकीर आए थे, अल्लाह ने बजुहाना हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने वो प्याली भी फकीर को दे दी है और कहा कि फिर पानी कैसे पिएगा? कि कहा कि हम अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें दो हाथ के दो जो है ना हाथ दी है, हम अपने चिल्लू भर के पानी पी लेंगे। वो प्याली भी अल्लाह के रास्ते में सदका कर दी। तो कल क़यामत को तुम्हारी क्या जवाब होगी? तो फरमाया यौम यफ़िरुल मरउ मिन अख़ीही व उम्मिही व अबीही व साहिबतिही व बनीही। भाई से भाई भागेंगे, उसकी माँ से बेटे भागेंगे, बेटा से माँ भागते रहेंगे, बाप से बेटा भागते रहेंगे, बाप बेटा से बाप भागते रहेंगे। व साहिबतिही, और बीवी शौहर से भागेंगे, शौहर बीवी से भागते रहेगी। व बनीही, और बेटियां भी एक दूसरे से भागते रहेंगे। लिकुल्लि इम्रिइन मिनहुम यौमइज़िन शअनुन युग़नी। हर शख्स की ऐसी हालत होगी, हर शख्स की ऐसी हालत होगी जो उसको औरों की तरफ से बेपरवाह हो जाएंगे, वो या नफ्सी करते रहेंगे। क्या पकड़ होगी उनकी कल क़यामत के दिन। वलौ तरा इज़ फ़ज़िउ फला फ़ौत वाख़िज़ू वउख़िज़ू मिन मकानिन क़रीब वक़ालू आमन्ना बिही व अन्ना लहुमुत तनावुशु मिन मकानिन बईद वक़द कफ़रू बिही मिन क़ब्लु व यक़ज़िफ़ून बिल मिन मकानिन बईद। काश वो घबराहट वाले दिन, काश आप देखें जबकि वो घबराए हुए होंगे, आप घबराए होंगे। फला फौता, पर उस दिन बचना मुश्किल है। व उखिजू मिन मकानिन करीब, अल्लाह ने फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि पास ही वो पकड़े जाएंगे, वो पास ही पकड़े जाएंगे सारे के सारे, और कहेंगे कि हम कुरान पर ईमान लेकर आए हैं। जब वो पकड़े इनके पास लेकर आए जाएंगे, पकड़े जाएंगे, उसी वक्त में कहेंगे हमने ईमान लेकर आए कुरान के ऊपर, हमने कुरान के ऊपर ईमान लाया, अल्लाह के ऊपर ईमान लाया, अल्लाह वहदहु ला शरीका लहू के ऊपर ईमान लाया, अल्लाह की रिसालत के ऊपर ईमान लेकर आया और अल्लाह की कुरान के ऊपर ईमान लेकर आए। और जब इतनी देर से ईमान का उनकी हाथ आना, क्या ही मुश्किल वक्त होगा। क्या है, वो बहुत दूर दूर से बात ही फेंका करते थे और इनकार करते थे। हाँ, कुरान की भी इनकार करते थे और रसूल का भी, रिसालत का भी इनकार क्या करते थे और क़यामत के दिन का भी वो इनकार क्या करते थे और बहुत दूर दूर से बातें हंका करते थे उस वक़्त में। यानी ईमान लाना अब क्या है, इनके लिए आसान है, बहुत ही मुश्किल है, बहुत दूर जाकर पहुंचे हैं, अब इनके ईमान का मौका नहीं है। आज दिन है, हिसाब और किताब के दिन है। आज ये बहाना तुम्हारे सामने नहीं चलेगा, अल्लाह की सामने। यौम युनफ़क़ु फ़िस्सूरि फ़फ़ज़िअ मन फ़िस्समावाति व मन फ़िल अर्दि इल्ला मन शाअल्लाह व कुल्लु अतौहु दाखिरीन। अल्लाह ने फरमाया कि जिस दिन सूर फूंका जाएगा तो जो कोई आसमान में है और जो कुछ जमीन में है, जो कुछ आसमान में है और जो कुछ जमीन में है, सारे के सारे घबराए हुए होंगे, सारे के सारे घबराए हुए होंगे। मगर अल्लाह जिसे चाहे, अल्लाह जिसे चाहे
اور سب اس کے پاس عاجز ہو کر چلے آئیں گے. یومئذ یصدر الناس اشتاتا لیروا اعمالهم فمن یعمل مثقال ذرة خیرا یرہ ومن یعمل مثقال ذرة شرا یرہ. کل قیامت کی دن لوگ جماعت بجماعت گرو بگرو ہو کر اللہ کی سامنے پیش ہوں گے اور عاجز ہو کر سامنے پیش ہوں گے. آج کتنی بڑی لگتی ہے تمہیں تکبری کرنا، کتنی بڑی غرور ہے، کتنی بڑی بہادر ہے. دیکھو اپنے مال کی اس کی بہادری، مال کی جواہر اس کو دیکھو، اس کو غروریت کی جواہر کو دیکھو، اس کی تکبری، اور اس کی طرف دیکھو ایڑیاں اٹھا کر چلنا، اپنے گریبان کو کھول کر چلنا. یہی کل اللہ کے سامنے جو پیش ہوں گے تم اسی وقت میں عاجز ہو کے اپنے آپ کو جھکے ہوئے پکڑے ہوئے اللہ کے سامنے جب تمہیں پیش کیے جائیں گے اسی وقت میں تمہیں پتہ چل جائے گا سب کچھ. اللہ پاک پروردگار عالم نے فرمایا اس گھبراہٹ سے امن پانے والے جو ہوں گے وَمَنْ جَاءَ بِالْحَسَنَةِ فَلَهُ خَيْرٌ مِّنْهَا وَهُمْ مِّنْ فَزْعٍ يَوْمَئِذٍ آمِنُونَ. جو نیکی لائے گا سو اس سے بہتر بدلہ ملے گا، اس سے بہتر بدلہ ملے گا. اللہ نے پھر فرمایا الف لام میم تلک آیات الکتاب الحکیم. یہ حکمت والی کتاب ہے، یہ رحمت، اس میں احسان کرنے والے نیکی کرنے والوں کے لیے رحمت ہے اور ہدایت ہے. اور جو لوگ نماز قائم کرتے ہیں اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں اور آخرت کی دین پر ایمان رکھتے ہیں وہ یقیناً کامیاب ہے، اور باقی سب کے سب ناکامی ناکام ہیں. اللہ پاک پروردگار عالم نے فرمایا پھر یہ سب ان اللہ مع الذین اتقوا والذین هم یحسنون. اللہ نے بے شک اللہ ان کی ساتھ ہے جو فرزگار ہیں اور جو نیکی کرتے ہیں، جو نیکی کرتے ہیں. اللہ یقیناً اس دن انہیں امن عطا فرمائیں گے. للذین استجابوا لربهم الحسنی، اور انہوں نے اپنے رب کا حکم مانا اور ان کی واسطے بلائی ہے. لا يحزنهم الفزع الاکبر وتتلقاهم الملائکۃ هذا یومکم الذی کنتم توعدون. نہ غم ہوگا ان کو اس بڑی گھبراہٹ میں، اس دن اتنی بڑی گھبراہٹ میں ان کے لیے کوئی غم نہیں ہوگا، کوئی پریشانی نہیں ہوگی. اللہ رب العالمین وہ لینے آئیں گے، ان کو فرشتے لینے آئیں گے. آج تمہارا دن ہے جس کا تم سے وعدہ کیا گیا ہے، آ جاؤ. یعنی موت کو اللہ پاک پروردگار عالم جنت اور دوزخ کے درمیان جمع کیا جائے گا، جنت اور جہنم کے درمیان موت کو جمع کر دیا جائے گا اور ان کو امن کا گوارا مل جائے گا اور وہ امن میں رہے گا. ان کی بدلہ میں ان کو کیا ملے گا؟ امن ملے گا. اور جو لوگ نیک عمل نہیں کی ہے اس دن ان کی گھبراہٹ اس قسم کی ہوگی یا نفسی کرتے رہ جائیں گے. اللہ پاک پروردگار عالم اس قیامت کی گھبراہٹ سے ہم سب کو نجات عطا فرمائیں، اور قیامت آنے سے پہلے اور ہمارے موت سے پہلے اللہ پاک پروردگار عالم ہمیں موت کی تیاری کرنے کے توفیق عطا فرمائیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.